रुख करते हैं जिला नारवाल का म्यू कौम के सपूत के नाम एक और एजाज। बैरून मुल्क तालीम याफ्ता PhD इन मैथमेटिक्स मदीनतुल औलिया मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियत डॉक्टर मोहम्मद हनीफ म्यू का यूनिवर्सिटी ऑफ नारवाल में टर्म मुकम्मल। 28 नवंबर को होने वाले इंटरव्यू में 19वें ग्रेड में मुस्तकिल बुनियादों पर बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर यूनिवर्सिटी ऑफ नारवाल में नामजद की। यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया, प्रोफेसर, स्टूडेंट्स, दोस्त अहबाब, फैमिली, डॉक्टर मोहम्मद सईद म्यू और ऑल मेंबर्स मुत्तहिदा म्यू मिशन ग्रुप नारवाल सियालकोट गुजरांवाला की जानिब से खुसूसी मुबारकबाद। मजीद तरक्की के लिए दुआ को। मजीद तफसीलात के मुताबिक ज़िला मुल्तान से म्यू बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियत डॉक्टर मोहम्मद हनीफ म्यू PhD की यूनिवर्सिटी ऑफ नारवाल में बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर मुस्तकिल बुनियादों पर तैनाती। अजीज़ व अकारब, दोस्त अहबाब और म्यू बरादरी की तमाम तंजीमों में खुशी की लहर। डॉक्टर मोहम्मद हनीफ का कहना था कि HEC की जानिब से दिया गया 1 साला फेलोशिप IPFP टेन्योर मुकम्मल होने और BPS 19 में AP रेगुलर होने पर बहुत खुश हूँ। ये मेरी अपनी मेहनत के साथ साथ मेरे बड़ों, असातिज़ा कराम, दोस्त अहबाब और स्टूडेंट्स की दुआ का नतीजा है कि मुझे नारवाल यूनिवर्सिटी में ये इज़्ज़त मिली। नारवाल की आवाम बहुत मिलनसार और मेहमान नवाज हैं। मैं नारवाल की आवाम, स्टूडेंट्स, बिलखुसूस डॉक्टर सईद अहमद, प्रोफेसर शाहिद अनवर, डॉक्टर मोहम्मद एजाज, चौधरी परवेज़ म्यू, मोहम्मद नईम अयूब, एडवोकेट मोहम्मद शाहिद और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन का शुक्रिया अदा करता हूँ जिनकी मोहब्बत से मुझे नारवाल अपने घर की तरह लगता है। मैं बतौर प्रोफेसर मुल्क व कौम और बिलखुसूस अपनी म्यू बरादरी की फलाह व बहबूद के लिए काम करने का इरादा करता हूँ। मेरी कौम के लिए मेरे ऑफिस के दरवाजे 24 घंटे खुले हैं। म्यू कौम के नौजवानों के लिए उनका कहना था कि नौजवान मियारी तालीम हासिल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करें ताकि हर शोबा ज़िंदगी में हमारी कौम के सपूत मौजूद हों। कोरंगी महरान टाउन के रिहायशी और MQM पाकिस्तान कोरंगी टाउन के साबिक जिम्मेदार के भाई MQM पाकिस्तान के हमदर्द वासिफ रियाज अहमद को घर के बाहर गली में नशे में धुत 5 पुलिस एहलकारों ने गोलियां मारकर शहीद कर दिया। वासिफ रियाज फैक्ट्री से छुट्टी करके घर जा रहा था और पुलिस मुकाबला जाहिर करने की कोशिश की और इल्ज़ाम लगाया कि वासिफ पुलिस एहलकारों से बाइक छीन रहा था। वाक़े की इतला मिलते ही MQM पाकिस्तान कोरंगी टाउन के टाउन ऑर्गेनाइजर तारक अंसारी, अरकान टाउन कमेटी गुलाम जैलानी MBA, फोकल पर्सन बल्दियाती कमेटी वसीमुद्दीन म्यू और दीगर कारकुनान के हमरा कोरंगी इंडस्ट्री एरिया पहुँच गए, जहाँ से कानूनी कार्रवाई करने के लिए डेथ बॉडी लेकर जिला अस्पताल पहुँचे, जहाँ पोस्टमार्टम की कार्रवाई करवाई गई। इस मौका पर गुलाम जैलानी MBA ने इस वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की और इस वाक़े में मुलव्वस पुलिस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए काई सज़ा देने का मुतालबा भी किया। 18 दिसंबर रोज़ हफ्ता पाकिस्तान म्यू इतिहाद जिला वेस्ट सरजानी टाउन में सदाए म्यू के चीफ एडिटर हाफिज मोहम्मद सलमान साहब की आमद। जिला वेस्ट के सदर मोहम्मद हनीफ भाई, सीनियर नायब सदर अब्दुल लतीफ़ भाई, जनरल सेक्रेटरी अली जान भाई, फाइनेंस सेक्रेटरी मोहम्मद हसन भाई, ऑफिस सेक्रेटरी मोहम्मद इकबाल भाई, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अब्दुल मजीद भाई, सरजानी टाउन के सदर फतेह मोहम्मद भाई और सरजानी टाउन के प्रेस सेक्रेटरी मोहम्मद उस्मान भाई ने हाफिज सलमान साहब का पुरजोश इस्तकबाल किया और म्यू बरादरी के मुख्तलिफ इशूज़ पर तफसीली गुफ्तगू की। इस मौका पर ज़िला वेस्ट के तमाम ज़िम्मेदारान और बरादरी के मुअज़्ज़िज़ीन मोहम्मद सिद्दीक म्यू साहब, मोहम्मद मकसूद साहब भी शरीक रहे। बानी व कायद मोहतरम जनाब शहीद अजमल भाई के साल सवाब के फातह ख्वानी भी की गई। ज़िला वेस्ट के जनरल सेक्रेटरी अली जान भाई ने कहा कि सदाए म्यू अखबार म्यू बरादरी का तर्जमान है और सदाए म्यू अखबार की तमाम मैनेजमेंट एक फ़र्द को सलाम पेश करते हुए कहा कि म्यू इतिहाद के तमाम ज़िम्मेदारान व कारकुनान सदाए म्यू अखबार के चीफ एडिटर हाफिज सलमान साहब और सदाए म्यू की मैनेजमेंट के साथ खड़े हैं। मज़ीद तफसीलात देखते रहिए म्यू न्यूज़ पर। जामपुर में हाजी मुस्लिम खान दस्ती, हाजी सनाउल्लाह खान दस्ती, हाजी इनायतुल्लाह खान दस्ती, हाजी लियाकत अली दस्ती की तरफ से मुनक़िदा तक़रीब वलीमा मोहम्मद अकरम खान दस्ती में मुल्क के पंजाब समेत चारों सूबों से दस्ती बरादरान की वलीमा तक़रीब में एक सियासी जलसे का समा पेश कर रहा था, जिसमें सीनियर सियासतदान सरदार नसरुल्लाह खान दरेशक, बुजुर्ग सियासतदान सरदार हाजी मुजतबा खान दरेशक, सरदार मीर चाकर खान दस्ती, सरदार परवेज़ इकबाल खान गोरचानी, मेंबर सूबाई असम्बली मैडम शाजिया आबद एडवोकेट, सरदार हाफिज नूर अहमद खान रंद, मीर आसिफ खान दस्ती, हसन खान दस्ती, वडीला शोबान खान दस्ती, डॉक्टर मुरीद हुसैन लंगा,
اللہ داد خان دستی، محمد عدیل مٹھا، حنیف بٹ، ملک فہیم سمیت ہزاروں معززین نے شرکت کی۔ المصطفیٰ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے تحت ہفتہ شہداء کے سلسلے میں سلطان ٹاؤن امین پور روڈ میں فری آئی کیمپ لگایا گیا، جس میں مفت چیک اپ، مفت ادویات اور مفت سفید موتیا کے آپریشن کیے گئے۔ اس موقع پر ڈویژن صدر طارق چشتی، ضلع صدر محمد ناصر قادری اور دیگر رضاکار موجود تھے۔ ڈوگر ویلفیئر ٹرسٹ کے ڈاکٹرز ٹیم نے مریضوں کا چیک اپ کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے طارق چشتی نے کا کہنا تھا کہ المصطفیٰ ویلفیئر فاؤنڈیشن چیئرمین ڈاکٹر خالد حسین کے ویژن کے مطابق خدمت پر عمل پیرا ہے۔ دن رات المصطفیٰ رضاکار مصروف خدمت ہیں۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے مرکز بہادر آباد پر کراچی کے مختلف جماعتوں سے تعلق رکھنے والے افراد کی آمد۔ کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی سے ملاقات، MQM پاکستان میں شمولیت کا اعلان۔ کارکنان میں بڑی تعداد PSP پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ فنکشنل کے ارکان کی تھی۔ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے شمولیت کرنے والے کارکنان کو MQM پاکستان میں خوش آمدید کہا اور کہا کہ آپ لوگ MQM پاکستان میں بہت مشکل لیکن فیصلہ کن وقت میں شامل ہو رہے ہیں۔ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ آپ نے پیشہ ورانہ سیاست کرنی ہے یا قومی مفاد کے لیے نظریاتی سیاست کرنی ہے۔ اگر آپ اس یقین سے ہم میں شامل ہوں گے تو آپ کے لیے بہتر ہے۔ اپنی صلاحیتوں سے قومی مفاد کے لیے کام کریں، نہ کہ اپنی ذات کے لیے، اور MQM پاکستان نے نہ پہلے کسی کو خواب دکھائے نہ اب دکھا رہی ہے۔ اگر آپ لوگ نقصان اٹھا کر قوم کو بچانے کے لیے تیار ہیں تو آئیں ہمارے ساتھ قومی جدوجہد کا حصہ بنیں۔ اس موقع پر رکن رابطہ کمیٹی ارشاد ظفیر، COC انچارج فرقان عتیب اور دیگر بھی موجود تھے۔ PS ہیلتھ سیکرٹری پنجاب شوکت علی کے بیٹے سکلین کی شادی میں مختلف افسران نے شرکت کی۔ تفصیلات کے مطابق PS ہیلتھ سیکرٹری پنجاب شوکت علی صاحب کے صاحبزادہ سکلین شوکت کی بارات کے موقع پر کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی، جن میں گلو بٹ پاکستان مسلم لیگ نون، چودھری عظمت علی ارائیں مرکزی جنرل سیکرٹری آل پاکستان ارائیں اتحاد ویلفیئر رجسٹرڈ، چودھری وحید جٹ صدر PSF محکمہ پولیس کے اعلیٰ عہدیداران اور سول سیکرٹریٹ پنجاب لاہور کے اعلیٰ افسران بھی شامل تھے۔ شجاع آباد PTI تحصیل کے صدر شجاع آباد حافظ محمد کامران کے ماموزاد بھائی محمد شاہد ملک 2 دسمبر کو دبئی میں بقضائے الہی وفات پا گئے تھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مرحوم کی نماز جنازہ 20 دسمبر بروز سوار صبح 11 بجے نیو ہاؤسنگ کالونی حبیب پارک تحصیل شجاع آباد میں ادا کی جائے گی۔ شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں۔ افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، تحصیل صدر شجاع آباد حافظ محمد کامران کے ماموزاد بھائی ملک محمد شاہد 2 دسمبر کو بقضائے الہی دبئی میں انتقال فرما گئے تھے۔ مرحوم کی نماز جنازہ 20 دسمبر بروز سوار صبح 11 بجے نیو ہاؤسنگ کالونی حبیب پارک تحصیل شجاع آباد میں ادا کی جائے گی۔ تمام مسلمانوں سے نماز جنازہ میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کرنے کی درخواست ہے۔ DSP سرکل رائے بند کے تھانہ مانگا منڈی کے علاقہ میں فائرنگ سے 45 سالہ شخص کی قتل کا معاملہ ہے۔ SP صدر حسن جاوید بھٹی کا جائے وقوع کا دورہ۔ SP رائے بند بلال محمود سلہری اور SHO مانگا منڈی بھی موقع پر موجود۔ 45 سالہ مقتول کی شناخت نذیر ولد اللہ دتا کے نام سے ہوئی۔ پولیس اور فرانسک سائنس کی ٹیموں نے موقع سے شواہد اکٹھے کر لیے، لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے ASP رائے بند کی سربراہی میں ٹیم تشکیل دے دی گئی۔ ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ SP صدر حسن جاوید بھٹی۔